दगड़ दगड़ 38 पेज पूरे कर दिए। तो खुदा के बंदो, हुसैनियत की तुम बात कर रहे हो यजीदियत से हाथ मिलाकर। एक सेशन में मुझे अच्छी तरीके से याद है कि मेरी बहन शादियां मरी टमाटर भी लेकर आई थी। तो आपको याद है ना, बहन आज भी ले आती तो मुझे खुशी महसूस होती। यहाँ पर हमारी वजीर आला को छोटी सी सर्जरी कराने के लिए बाहर जाना पड़ता है, सिंध बुला लिया करें ताकि हमारे पैसे बचा लें कौम के। मेहरबानी फरमाकर यकीन करें, अगर मैं फैक्ट एंड फिगर पर एक एक पॉइंट पे मैं बात करूं तो मैं इस जमात को उठने न दूं यहाँ से। जनाब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सनाउल्लाह मस्ती खेल के बाद एक और इमरान खान के बब्बर शेर ने हुकूमत को धो डाला। दोस्तों, वीडियो मुलाहिजा फरमाएं, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर। मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर है, ये अल्लाह के नाम है, ये पाकिस्तान की अवाम के वोटों से इंतखाब हुआ अवाम ऐवान, जिसमें फॉर्म 45 और 47 दोनों बैठे हुए हैं। और ये सेनेटर औरंगजेब साहब ने एक बजट स्पीच जो है वो यहाँ पर पढ़ी, जिसके पेज नंबर 1 पर जनाब स्पीकर साहब हाउस को इन ऑर्डर कराएंगे प्लीज। जिसके पेज नंबर 1 पर सेनेटर औरंगजेब साहब कहते हैं कि जनाब ये शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क़यादत में बिलावल भुट्टो, जरदारी साहब, खालिद मकबूल सिद्दीकी, चौधरी शुजात, अलीम और दीगर के नाम लेकर कि उनसे ये रुजू करके बजट बनाया गया है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप मीडिया पे इस ईवान में खड़ी होकर कह रही है कि हमसे पूछकर ये बजट नहीं बनाया गया। एमक्यूएम कह रही है ये हमसे पूछकर नहीं बनाया गया। चौधरी शुजात की तो शायद आप ही समझ सकते हो, उनसे भी पूछने के पूछा गया कि नहीं गया। क्या क्रेडिबिलिटी, क्या हैसियत रह गई इस बजट की कि आपकी इत्तेहादी जमातें आपके साथ बैठी हुई हैं और वो डिनाई कर रही है इस बजट को। ये IMF का एक टेक्स्ट बुक है, सिर्फ टेक्स्ट बुक। वो एक अपना उस्ताद था, अपने शागिर्द से कहा कि तुमने कल घोड़े की दौड़ के ऊपर एक मजमून लिख कर लाना है और वो 38 पेजेस का, जैसे ये बजट है। तो औरंगजेब साहब की तरह उसने लिखा घोड़ा दौड़ रहा है और दगड़ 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 38 पेज पूरे कर दिए। ये 38 पेज दगड़ दगड़ से पूरे किए गए। जनाब स्पीकर, 2013 में मैं उस जाने बैठा हुआ था, इसहाक डार ने यहाँ पर बजट पेश किया। मुझे मौका मिला कि मैं अपनी स्पीच करूं। मैंने सारी रात बैठ कर स्पीच पढ़ी, कोशिश की कि इसमें से कोई ऐसी बात निकालूं और कहूं कि इसहाक डार साहब ने बहुत अच्छा लिखा। लेकिन आप यकीन करें, अयाज सादिक साहब चेयर कर रहे थे, मुझे कुछ समझ में नहीं आया। और मैंने 2013 में जब मैंने देखा कि मेरे किसान, मेरे ताजर, मेरे सनतकार, मेरे मजदूर, मेरे डॉक्टर, मेरे असातिज़ा, मेरे सरकारी मुलाजिम और दीगर मकासबे फिक्र से ताल्लुक रखने वाले लोगों का इस्तेसाल हो रहा है, तो मैंने ये बजट स्पीच फाड़ दी थी और हुकूमत में बैठकर जवाब दे दिया था कि मैं इसे वोट नहीं करूंगा। यहाँ पर एमक्यूएम के भाइयों ने एक बात की कि जनाब हमें ताना दे रहे कि जनाब आप हुसैनियत के साथ खड़े और यजीद, ओ खुदा के बंदो, हुसैनियत की तुम बात कर रहे हो यजीदियत से हाथ मिलाकर। ठीक 2 दिन बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम ने यहाँ पर यस और नो पर यस करते होना है। एक सेशन में मुझे अच्छी तरीके से याद है कि मेरी बहन शादियां मरी टमाटर भी लेकर आई थी। ये अपोजिशन में थे, गवर्नमेंट में, आपको याद है ना, बहन आज भी ले आती तो मुझे खुशी महसूस होती। वो मैंने समझा कि शायद आप बैठी हुई, शायद आप तकल्लुफ कर ही लें। EOBI में वो
رجسٹرڈ نہیں ہے. عالم یہ ہے کہ جو مزدور کے بچے تھے جناب اسپیکر صاحب, ان کو جو رجسٹرڈ تھے سوشل ویلفیئر میں پچھلے 2 سال سے ان کو جو ایجوکیشن کے لیے پیسہ دیا جاتا تھا وہ بھی بند کر دیا گیا. میں آپ کی وزارت سے جناب اسپیکر صاحب ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا, مہربانی فرما کر گورنمنٹ سے کہیں کہ وہ بچے جن کی تعلیم بند کی ہوئی ہے 2 سال سے مزدور کے, ان کی تعلیم کو جو ہے وہ بحال کیا جائے. جناب اسپیکر صاحب بڑی مشکل سے ٹائم دیا, 2 منٹ دے دیں. یقین جانے ہمارے علاقوں میں میں سمجھتا ہوں, مجھے معلوم ہے آپ, لیکن سید بادشاہ مہربانی سر, میں ایک ریکویسٹ اور کرنا چاہوں گا. پاور لوم انڈسٹری جو آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کمپنیز ہیں جو کہ سیلز ٹیکس کا حصہ ہے, جو آپ ان کو بجلی کا یونٹ دے رہے ہیں وہی یونٹ آپ پاور لوم انڈسٹری کو دیں تاکہ وہ لوگ اپنا سرکل چلا سکیں. جناب اسپیکر, ایف پی آر کا عالم یہ ہے کہ سوتر منڈی فیصل آباد جو کہ پورے پاکستان کی اکانومی کو سپورٹ کرتی ہے, آپ میں چیلنج سے کہہ سکتا ہوں پاکستان پیپل پارٹی لیڈر جماعت نون لیگ اٹھے میرے ساتھ آئے سوتر منڈی میں, ان کی ایف پی آر کی چین ہی مکمل نہیں ہے, چین ہی مکمل نہیں ہے. آڑتیا اور بروکر کے درمیان جو مڈل مین ہے وہ رجسٹرڈ ہی نہیں ہے. وہ بوجھ بھی جو سیلز ٹیکس کا 18% جو رجسٹرڈ کو دینا ہے وہ نہ ہونے کی وجہ سے 22% جو ہے وہ مالکان کو اپنی جیب سے پے کرنا پڑ رہا ہے. اور فراڈ اور دھوکہ دہی اور ملکی معیشت کا جو پیسہ کھایا جا رہا ہے اس کا کوئی والی وارث نہیں ہے. آج تک ایف پی آر جو ہے وہ اس میں ناکام گئی ہے. جناب اسپیکر, میں حکومت سے ریکویسٹ کروں گا جان مارکیٹ کے لیے جان مارکیٹ کے لیے ان کو لیب بنا کر دی جائے تاکہ وہ لوگ اپنا جو ہے کرپشن سے بچ سکیں. بہت ساری باتیں کرنی تھی. میرا جو پاور لوم انڈسٹری, میرا جو مزدور ہے, میں کم وقت میں جتنی ان کی بات کر سکا میں نے کی. جناب اسپیکر صاحب, میں یقین جانے سندھ کا وزٹ کر کے آیا ہوں. میں دل سے اپریشیٹ کرتا ہوں پاکستان پیپل پارٹی کو, جس طرح آپ لوگوں نے این آئی سی وی ڈی جیسے گمبٹ ہاسپٹل جیسے ایس آئی یو ٹی, میں ڈاکٹر ہمارے جو پروفیسر وہاں پر ہیں عطیف الحسن رضوی صاحب, میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس ایوان میں. ان لوگوں کی مہربانی کی وجہ سے اتنے مہربانی فرما کر ہمارے کچھ پیسے بچا لیں. یہاں پر ہماری وزیر اعلیٰ کو چھوٹی سی سرجری کرانے کے لیے باہر جانا پڑتا ہے, سندھ بلا لیا کریں تاکہ ہمارے پیسے بچا لیں قوم کے. مہربانی فرما کر یہ تعلیم کا انہوں نے بیڑا گرک کر دیا ہے, ہاسپٹل کا انہوں نے بیڑا گرک کر دیا ہے. ٹائم کم ہونے کی وجہ سے جناب اسپیکر صاحب یقین کریں اگر میں فیکٹ اینڈ فگر پر ایک ایک پوائنٹ میں بات کروں تو میں اس جماعت کو اٹھنے نہ دوں یہاں سے انشاءاللہ تعالیٰ. آخری بات جناب اسپیکر صاحب, انشاءاللہ جناب اسپیکر صاحب, میں دعوے سے کہتا ہوں وہ دن دور نہیں ہے, یہ پاکستان ترقی کرے گا, پاکستان دنیا میں نام روشن کرے گا اور کرے گا.